मालूमात के लिए कि मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, आज दुनिया भर में कुछ ऐसे मकामात हैं जिनके दरवाज़े आज तक नहीं खोले गए और ये बात बड़ी अजीब भी सुनाई देती है क्योंकि साइंस और टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा एडवांस्ड हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद भी इंसान इन दरवाज़ों को खोलने से कासिर है। तो ये कौन से दरवाजे हैं और इन्हें अब तक क्यों नहीं खोला गया, इसी बारे में हम अपनी इस वीडियो में गुफ्तगू करेंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहें ताकि हमारे मुस्तकबिल में आने वाली इसी मज़ीद दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो फिर बढ़ते हैं अपनी इस वीडियो की जानिब। नंबर 10, भैरवनाथन कैलरा। नाज़रीन इकराम, कैलरा इंडिया में एक बड़ी सी इमारत जिसे पद्मनाभ स्वामी टेम्पल कहा जाता है, जो कि 6th सेंचुरी को बिल्ड होना शुरू हुआ था और 16वीं सदी में मुकम्मल तामीर हो चुका था, जिसे ज़माने के रॉयल फैमिली ने तैयार किया था। खैर, इस इमारत के सबसे ख़ास हिस्सा इसके नीचे मौजूद 6 सेल्स हैं जो कि लोहे के सॉलिड दरवाज़ों से महफूज हैं। खैर, इनमें से 5 गवर्नमेंट की मंजूरी से अब तक खुल चुके हैं, जिनमें हैरत अंगेज़ तौर पर 22 बिलियन मालियत का सोना मौजूद था, लेकिन इसका आखिरी दरवाज़ा आज भी बंद है। नाज़रीन इकराम, ये दरवाज़ा सबसे ज़्यादा बड़ा है जो कि लोहे से बना हुआ है और इस दरवाज़े पर 2 कोबरास बने हुए हैं और यही इनकी ना खुलने की वजह है, क्योंकि यहाँ के मुकामी लोगों के मुताबिक इस दरवाजे को अगर ऐसे ही खोला गया तो ये ख़तरनाक साबित होगा और इसे खोलने के लिए किसी किस्म के मंत्र की ज़रूरत है। इसके अलावा यहाँ के लोगों का ये भी मानना है कि इन्हें इस दरवाजे से लहरों की टकराने की आवाज़ें आती हैं और हो सकता है इस दरवाजे से कोई समंदर टकराता हो और अगर इसे खोला गया तो कोई सुनामी बर्पा हो सकती है। और आखिरी बात यहाँ के नौकरों की है, जिनका कहना है कि इस दरवाजे के पीछे बहुत सारे कोबरास हैं जो कि अंदर मौजूद सीक्रेट्स की हिफाजत कर रहे हैं। खैर, ये तो इन मकामी लोगों की बातें हैं, लेकिन एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि हो सकता है यहाँ इतना ज़्यादा ख़जाना मौजूद हो जो शायद आज तक नहीं देखा गया हो। नंबर 9, ताजमहल। नाज़रीन इकराम, ताजमहल लोगों की तवज्जो का एक मरकज़ है जिसे शाहजहां ने 1631 में तामीर करवाया था। खैर, इस बिल्डिंग की ईस्टर्न साइड पर एक सीक्रेट एरिया है जो कि 1089 रूम्स के नीचे मौजूद है और एक्सपर्ट्स का मानना है कि इस एरिया में सैकड़ों और कमरे भी मौजूद हैं। इसी के साथ मुमताज़ बेगम की कब्र के इर्द गिर्द भी कुछ सीक्रेट फ्लोर्स भी मौजूद हैं। नाज़रीन इकराम, अगर ताजमहल को दरिया की तरफ से देखा जाए तो ये साफ वाज़ेह होता है कि मार्बल के फ्लोर स्टोरी के नीचे 2 और स्टोरीज मौजूद हैं। खैर, यहाँ तक किसी को जाने की इजाज़त नहीं है, लेकिन इसके बारे में 2 राय मौजूद हैं। एक का मानना है कि शाहजहां को ताजमहल का यह हिस्सा पसंद नहीं आया, इसलिए इसे बंद कर दिया गया, और दूसरी बात यह पाई जाती है कि हो सकता है कि शाहजहां ने इन चैम्बर्स में सोना वगैरह छुपा रखा हो, लेकिन ये बात तभी पता चलेगी जब इन चैम्बर्स की सील्ड दरवाज़ों को खोला जाएगा। फ़िलहाल अभी तो ये बंद ही हैं। नंबर 8, बैंफ स्प्रिंग्स होटल। नाज़रीन इकराम, कनाडा में वाकई ये होटल वेकेशंस के लिए अच्छा है, लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पर अगर ये होटल अपनी फुल कैपेसिटी पर भी हो तब भी इस होटल के एक रूम को किसी भी गेस्ट को नहीं दिया जाता। नाज़रीन इकराम, होटल के 8th फ्लोर पर मौजूद रूम 873 मिस्टीरियसली गायब है और यहाँ सिर्फ दीवार है, लेकिन अगर आप इस दीवार को दस्तक दें तो आपको मालूम होगा कि यहाँ एक कमरा मौजूद है जिसे दीवार के पीछे बंद कर दिया गया है। नाज़रीन इकराम, ठीक यहाँ रूम 873 का दरवाज़ा है जिसे प्लास्टर से सील कर दिया गया है ताकि कोई भी शख्स इसके अंदर ना जा सके। नाज़रीन इकराम, इस होटल के निगरान हजरात के मुताबिक कुछ सालों पहले यहाँ 9 बेहाता जोड़ा आया था जिन्हें रूम 873 दिया गया था, लेकिन इस रूम के अंदर जाने के बाद वो कभी वापस बाहर नहीं आए। जब दोबारा इसी रूम को गेस्ट को दिया गया तब आधी रात को वो शख्स पागल हो गया और अपनी बेटी और बीवी को मारने के बाद खुदकुशी कर ली। खैर, होटल मालिकान ने इस रूम को दूसरे अंदाज से डिज़ाइन किया और पिछली बातों को महज इत्तेफाक कह दिया, लेकिन जब इसी रूम को दूसरे गेस्ट को दिया गया तो उनकी कंप्लेंट्स आना शुरू हो गई कि इन्हें इस रूम से खौफनाक आवाज़ें आ रही हैं और साथ ही इस रूम की दीवारों और बेडशीट्स पर खूनी हाथ नमूदार हो रहे हैं, जिसके बाद इस रूम को ऑफिशियली हमेशा के लिए बंद करके सील कर दिया गया, जो आज भी बंद है और लोगों का ये कहना है कि इन्हें आज भी इस कमरे से चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं। नंबर 7, एंशिएंट डोम। नाज़रीन इकराम, 1974 में 5 भाइयों ने एक ज़बरदस्त शाहकार ढूंढ निकाला। इन्हें ज़ेर ज़मीन एक बड़ा सा हॉल मिला जिसे मुज़ेलियम भी कहते हैं, जो कि सबसे पहले किंग एम्पायर किन शी योंग ने बनवाया था, जिसमें हज़ारों की तादाद में बुतनुमा सोल्जर्स खड़े थे। लेकिन हैरत अंगेज़ बात तो ये थी कि इस खोज के कुछ अर्सा बाद ही 5 भाई नागानी मौत का शिकार हो गए और उस वक्त से आज तक इस जगह पर मज़ीद तहकीकात नहीं की गई और ये जगह ऐसे ही इन बुतनुमा सोल्जर्स के साथ मौजूद है। नंबर 6, बायो वेपन। नाज़रीन इकराम, दुनिया में आए दिन नए नए लाइलाज वायरसेस इंसानों की जान लेते हैं और इसी तरह माजी में भी कुछ ऐसी बीमारियां मौजूद थीं जिनका कोई इलाज नहीं था, जिनमें से एक स्मॉल पॉक्स है। नाज़रीन इकराम, जैसे ही स्मॉल पॉक्स पर काबू पा लिया गया
تو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے حکم پر اس بیماری کے آخری کچھ زندہ سیمپلز کو اٹلانٹا میں موجود CDC اور رشیا اسٹیٹ سینٹر فار ریسرچ آن ورچوئل بائیو ٹیکنالوجی کی لیبارٹریز میں محفوظ رکھنے کی ہدایت دی، جس پر صرف وقت پڑنے پر ہی دوبارہ تحقیق کی جا سکے۔ لیکن ان دونوں وائرسز کو ایسے زندہ رکھنا بہت زیادہ خطرناک ہے، اور دونوں ممالک اس بات پر متفق نہیں ہیں کہ دونوں لیبس کو ایک ساتھ تباہ کر دیا جائے تاکہ یہ وائرس دنیا سے مٹ جائے۔ ناظرین، اسمال پاکس میں بخار جسم پر اس طرح کے پاپس نمودار ہوتے ہیں جو کہ بہت زیادہ تکلیف دیتے ہیں، اور اس بیماری سے بہت کم لوگ ہی بچ پاتے ہیں۔ بس خطرناک بات یہ ہے کہ کہیں یہ وائرس کسی بھی وجہ سے ان لیبس سے دوبارہ انسانیت میں نہ پھیل جائے، اور اس چیز کو روکنے کے لیے یہ دونوں لیبس پوری طرح پروٹیکٹڈ اور سیلڈ ہیں، جو آج بھی بند ہیں۔ نمبر 5، اونکیلو۔ ناظرین، اولڈ کولیوٹو فن لینڈ میں موجود دنیا کا سب سے پہلا نیوکلیئر ریپوزیٹری بنایا جا رہا ہے۔ یہ ایک ایریا ہے جس پر 2 دروازے لگائے جائیں گے، لیکن فی الحال ابھی اس کا ایک دروازہ ہے جس میں دوسری طرف سے نیوکلیئر ویسٹ اسٹور کیے جا رہے ہیں، جو کہ ایکسپرٹس کے مطابق 6500 ٹن وزنی یورینیم سے بھر جائے گا، اور پھر اس جگہ کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جائے گا، جسے اگر دوبارہ کھولا گیا تو دنیا میں خطرناک ریڈیو ایکٹیویٹی پھیل سکتی ہے۔ خیر، جیسے ہی یہ ایریا فل ہوتا ہے تو اس سرنگ کے دوسرے سرے کو کنکریٹ کی مدد سے لمبے عرصے کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ نمبر 4، چیمبرز آف ماچو پیچو۔ ناظرین، پیرو میں واقع یہ ماؤنٹین جسے ماچو پیچو کہا جاتا ہے، اس کے ایک طرف دروازہ ہے جسے پیروین گورنمنٹ نے بند کر رکھا ہے، اور کسی کو بھی یہاں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ ایکسپرٹس کا ماننا ہے کہ یہاں ایک رولر پیچا کچا انکا پونکی کا مقبرہ ہے، جہاں اس نے اپنے مقبرے بنانے کے ساتھ ساتھ تواندر خزانہ بھی چھپا رکھا ہے۔ خیر، یہاں کی گورنمنٹ نے اس جگہ کو کنسٹرکشن ورک کا سائن لگا کر بند کیا ہوا ہے، اور جو بھی اس کے اندر جانے کی کوشش کرتا ہے اسے بھاری فائن پولیس کو دینا پڑتا ہے۔ اب یہاں کیا چیز چھپی ہو سکتی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ نمبر 3، سیف آف پیبلو اسکوبر۔ ناظرین، پیبلو اسکوبر جو کہ ایک خطرناک کرمنل تھا، جس کی موت کے بعد اس کے میامی بیچ پر واقع $20 ملین کی لاگت والے مینشن کو گرا دیا گیا، لیکن وہاں انہیں ایک لوہے کا سیف ملا جو کہ پیبلو اسکوبر کا تھا، اور ہو سکتا تھا کہ اس کے اندر کچھ سیکرٹ جرنلز یا بہت سارا پیسہ ہو، لیکن یہ سیف کبھی نہیں کھلا، کیونکہ جیسے ہی مینشن گرانے کا کام ختم ہوا اور اس جگہ کے خریدنے والے شخص اسے کھولنے کا طریقہ ڈھونڈ ہی رہا تھا، تو تبھی یہ سیف اچانک چوری ہو گیا، اور آج تک یہ نہیں پتہ چل سکا کہ اس سیف کے اندر کیا چیز موجود تھی۔ نمبر 2، چارلوٹسویل، ورجینیا۔ ناظرین کرام، امریکہ میں ایک ایسا بنکر موجود ہے جسے صرف گورنمنٹ ہی جانتی ہے کہ اس کے اندر کیا ہے، کیونکہ یہاں کسی کو بھی جانے کی اجازت نہیں ہے، اور امریکن حکومت اس سیکرٹ بنکر پر 2007 سے اب تک $61 ملین خرچ کر چکے ہیں۔ اس بنکر میں نیوکلیئر وار سے بچنے اور خفیہ حکومتی اور ملٹری راز موجود ہیں، جنہیں 9/11 کے حادثے کے بعد سے یہاں پر چھپایا جا رہا ہے۔ خیر، ان بنکرز میں کیا چیزیں ہیں یہ تو سمجھ سے باہر ہے، لیکن ہو سکتا ہے یہاں پورا انڈر گراؤنڈ بیس ہو جس میں لیونگ ہیڈ کوارٹرز اور میڈیکل فیسلٹیز موجود ہوں۔ نمبر 1، سیکرٹ ہال آف ریکارڈز۔ ناظرین کرام، اس بارے میں کافی نظریات موجود ہیں کہ اینشنٹ مصر کے لوگوں کے پاس کافی راز موجود تھے، اور یہی تمام تر راز ایک اینشنٹ ہال آف ریکارڈز میں آج بھی موجود ہیں، جسے آج تک کوئی تلاش نہیں کر پایا۔ کچھ ایکسپرٹس تو اس لیجنڈری ہال کے انتہائی قریب بھی پہنچ گئے تھے، لیکن حکومت کے حکم کے مطابق انہیں وہاں جانے سے روک دیا گیا، اور ظاہری بات ہے کہ یہاں کی حکومت اس بات سے ڈرتی ہے کہ اگر یہ تمام تر خطرناک راز انسانوں کے ہاتھ لگ گئے تو دنیا بالکل بدل سکتی ہے، کیونکہ مصر کے لوگوں کے پاس کچھ انیوژول میجیکل راز تھے۔ خیر، ایکسپرٹس کے مطابق ہو سکتا ہے کہ اس ہال کے سیکرٹس کو جاننے کے بعد یہ پتہ لگ سکے کہ اہرام مصر کیسے تعمیر کیے گئے تھے، اور ہو سکتا ہے کہ ان میں وہ راز بھی موجود ہیں جن سے پتہ چل سکے کہ ایک لو سٹی اٹلانٹس کہاں موجود ہے، اور اس کے علاوہ بھی کچھ اور رازوں سے بھی پردہ اٹھ سکے۔ خیر، حکومت اب اس جگہ پر کسی کو جانے نہیں دیتی، تو یہ شاید کبھی نہ پتہ چل سکے کہ اس لیجنڈری ہال میں کیا کیا سیکرٹس موجود ہیں۔ ناظرین کرام، تو یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اب آپ کا کیا خیال ہے؟ ان میں سے کون سا دروازہ کھلنا چاہیے اور کون سا نہیں؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اور ہماری ایسے مزید دلچسپ معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے ساتھ بنے رہیں، کیونکہ یہ معلومات کے لیے ہے۔ اللہ حافظ۔